अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए रमज़ मोहब्बत की किस्त नंबर 65 का पार्ट 2 लेकर हाजिर हुए हैं। 420 लाइक और 130 कमेंट डन करें। नेक्स्ट एपिसोड टारगेट पूरा होने के बाद आएगी। अच्छा जी, मेरी एक रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप सबसे कि जितना भी एपिसोड होता है आप पूरा पढ़ा करें। आप लोग पूरा नहीं पढ़ते, एवरेज व्यू ड्यूरेशन बहुत कम जा रहा है। इससे बहुत फ़र्क पड़ता है चैनल पर भी और व्यूज़ पर भी, रीच पर भी और रिवेन्यू पर भी। जब मैं इतनी मेहनत करके लिख सकती हूँ तो आपको तो थोड़ा सा पढ़ना है, सुनना है। 2x की स्पीड पर सुन लिया करें, 2x की स्पीड पर पढ़ लिया करें। प्लीज़ ना करें मेरे साथ ऐसा, ये मेरे साथ नुकसान होता है यार मेरे चैनल को। मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज़ सब पूरा एपिसोड पढ़ा करेंगे। चलें बढ़ते हैं आज की किस्त की तरफ। खान, आज तुम जल्दी आ गया। बख्त खान को कमरे में दाखिल होता देखकर जनान खुशगवार हैरत से बोली, हाँ आज मुझे कहीं जाना है। बख्त खान ने कहा, कहाँ पर? जनान ने पूछा, मेरे कुछ दोस्त कश्मीर घूमने आए हैं। आज हम लोगों का मिलने का प्रोग्राम है, मिलकर साथ में डिनर करेंगे। पिस्टल को ड्रॉर में रखने के बाद सोफे पर बैठकर अपने बूट्स उतारते हुए बख्त खान बोला, कहाँ से आया है तुम्हारा दोस्त? पलट कर अलमारी की तरफ जाते हुए जनान ने पूछा, कुछ दिल्ली से आए हैं और कुछ राजस्थान से। दरअसल हम सब एक साथ ट्रेनिंग पर थे, फिर सबकी अलग अलग जगह पोस्टिंग हो गई। आज काफ़ी टाइम बाद हम लोग दोबारा मिल रहे हैं। बूट्स उतारकर अपनी शर्ट के ऊपरी बटन खोलते हुए उसने कहा, अच्छा है, तुमको थोड़ा सा अपने लिए भी वक्त मिल जाएगा। अलमारी से बख्त खान के कपड़े निकाल कर वो उसके पास आकर बोली। इसके बात पर बख्त खान मुस्कुराया और इसके हाथ से कपड़े लेकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। 10 मिनट बाद वो शावर लेकर वॉशरूम से निकला तो कॉटन के कुर्ते पजामे में मलबूस था। कुछ देर आराम करने की गरज से वो लेट गया। ये कहाँ गई? लेट कर इसने इधर उधर देखा, लेकिन जनानी से कहीं नज़र नहीं आई। 10 मिनट बाद वो कमरा खोलकर अंदर दाखिल हुई। इसके हाथ में चाय का कप था, तो हमारे लिए चाय लेने गया था। बख्त खान के देखने पर इसने चाय का कप दिखाते हुए कहा। बख्त खान उठकर बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठ गया। ये लो तुम्हारा नून चाय। इसके हाथ में चाय की प्लेट पकड़ाते हुए वो बोली, बहुत जिम्मेदार बीवी बन गई हो। बख्त खान हंसकर बोला, काम करो तो जिम्मेदार, ना करो तो काम चोर। और वो इसके पहलू में बैठते हुए बोली, नहीं मेरी जान तो कभी भी काम चोर नहीं थी। बख्त खान ने इसका हाथ थाम कर कहा। इसकी बात पर वो मुस्कुरा दी। अच्छा एक बात बताओ, तुम कौन सा कपड़ा पहन कर जाएगा? इसके हाथ से हाथ छुड़ाकर जनान ने पूछा, तुम बताओ कौन से पहन कर जाऊं? बख्त खान बोला, तुम हमारा पसंद का कपड़ा पहन कर जाएगा। इसने हैरत से पूछा, क्यों नहीं? मैं तो मुकम्मल तुम्हारी पसंद में ढलना चाहता हूँ, कपड़ों की क्या बात है? बख्त खान ने बड़ी मोहब्बत से कहा, ठीक है फिर हम तुम्हारे लिए कपड़ा निकालता है, तुम चाय पियो। कहकर वो उठी और इसकी अलमारी की तरफ बढ़ गई। अलमारी खोलकर एक हाथ अपनी कमर पर और दूसरा हाथ सोचने के अंदाज में अपने गाल पर रख कर वो बख्त खान के कपड़ों को देख रही थी। और बख्त खान चाय पीते हुए दिलचस्प नज़रों से इसे देख रहा था। बहुत सोचने के बाद इसने वर्साचे की वाइट कलर की स्लिम फिट शर्ट निकाली और ज़ारा की स्ट्रेट फिट जीन्स। कपड़े निकालकर वो ड्रेसिंग टेबल के पास आई और ड्रॉर में से ओमेगा की रिस्ट वॉच, जो अभी कुछ दिन पहले ही बख्त खान ने ली थी, और डियोर का परफ्यूम निकाला। बख्त खान बड़ी दिलचस्प नज़रों से इसे देख रहा था। सब चीज़ें निकालकर वो ड्रेसिंग रूम में गई और वहाँ से बख्त खान के कैजुअल बूट्स निकाल कर आई। लो, हमने तुम्हारा सारा सामान निकाल दिया। हाथों को झाड़ते हुए मज़े से बोली। बख्त खान तारीफ़ी नज़रों से इसे देखने लगा। चलो मैं तैयार हो जाता हूँ,
थोड़ी देर में वो सब भी पहुंचने वाले होंगे। कप को साइड टेबल पर रख कर वो उठा और कपड़े लेकर ड्रेसिंग रूम में चेंज करने चला गया। मुकम्मल तैयार होकर इसने एक नज़र आईने में खुद को देखा। वो बहुत शानदार लग रहा था। जनान ने हैंड हार्ट बनाकर इसे दिखाया। बख्त खान हंस पड़ा। बहुत ज़बरदस्त लग रहा है तुम खान। बख्त खान के पलटने पर जनान ने कहा, इतना अच्छा बनाकर भेजोगी अपने शौहर को? किसी ने तुम्हारे शौहर पर डोरी डालने की कोशिश की तो? इसके करीब आकर अपने दोनों हाथ इसके कंधे पर जमा कर थोड़ा सा इसकी तरफ झुकते हुए बख्त खान ने पूछा, डालने दो। जनान इसके सीने पर हाथ रखकर बोली, तुम्हें डर नहीं लगता? बख्त खान ने इसके अंदाज पर पूछा, नहीं। क्यों? हमको तो पता है क्योंकि हमको पता है कोई कितना भी कोशिश कर ले, लेकिन हमारा खान किसी की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखेगा। वो सिर्फ हमारा है, सिर्फ अपनी जनान का। जनान ने मुस्कुराकर कहा, इतना यकीन करती हो मुझ पर? वो हंसकर बोला, खुद से ज़्यादा। कितनी मोहब्बत करती हो? तुमसे ज़्यादा। अब के वो इसके गाल पर हाथ रख कर बोली। बख्त खान ने कुछ नहीं कहा, बस इसका माथा चूम लिया। हो सकता है थोड़ा लेट हो जाऊं, तो मेरा इंतज़ार मत करना, सो जाना। इससे अलग होकर गाड़ी की चाबी, वॉलेट और मोबाइल उठाते हुए बख्त खान बोला, ठीक है, लेकिन तुम भी अपना ध्यान रखना, इसने प्यार से कहा। बख्त खान ने इसे थम्स अप का इशारा किया और कमरे से निकल गया। ये श्रीनगर का सबसे महंगा और सबसे बेहतरीन रेस्टोरेंट लिटिल परीसा था, जहाँ पर बख्त खान ने अपने सारे दोस्तों को डिनर पर इनवाइट किया था। शाम के करीब 7:30 बज रहे थे जब वो रेस्टोरेंट पहुंचे। अपनी गाड़ी को पार्किंग में खड़ी करके वो रेस्टोरेंट के अंदर जा रहा था जब कुछ फॉरेनर्स लड़कियां इसे देखने लगी। इनके देखने की हद ये थी कि वक्त के रेस्टोरेंट के अंदर जाने के बाद तक इनकी नज़र इस पर ही थी। व्हाट अ हैंडसम मैन ही इज़। इनमें से एक लड़की बोली, यस। दूसरी ने इसकी बात की तायद की। वो लोग भी रेस्टोरेंट में डिनर करने ही जा रही थी। इन पांचों ने एक दूसरे को देखा और हंस पड़ी। बख्त खान ने पहले ही टेबल बुक करा ली थी। इनकी टेबल ओपन एरिया में थी, जहां बैठकर कुदरत के खूबसूरत नज़ारों को देखा जाए। देखते हुए लोग खाने से लुत्फानंदोज होते थे। बख्त खान वहां पहुंचा तो इसके चारों दोस्त पहले से ही वहां मौजूद थे। बख्त को देखकर वो चारों अपनी अपनी कुर्सियों से खड़े हो गए। हमें टाइम से आने का कहकर बरखुरदार खुद लेट हो गए थे। इसके दोस्त राहुल ने आगे बढ़कर इसे गले लगाते हुए कहा। वक्त बिना जवाब दिए हंसने लगा। मैं तो सोच रहा था तुम नहीं आओगे। इसके दूसरे दोस्त अंकित ने कहा, ऐसा हो सकता था भला? इसके गले लगते हुए बख्त खान बोला, अगर ऐसा होता तो तुझे तेरे घर से उठा कर ले आते। इसका तीसरा दोस्त अशरफ बोला तो बख्त खान आईब्रोज कर से देखने लगा। और नहीं तो क्या, तुम ना आते तो ये करना पड़ता। इसका चौथा दोस्त मुबशिर बोला, आ गया हूं ना। इसने भी इनसे भी गले मिलकर अपनी कुर्सी पर बैठते हुए वो बोला, बड़ा एहसान आपका। अशरफ ने इसका जवाब दिया। वो सब लोग IPS ऑफिसर थे और अब कुछ दिन की छुट्टियां लेकर कश्मीर घूमने आए थे। सारे दोस्त इतने वक्त बाद मिले तो ना ख़त्म होने वाली बातों का सिलसिला शुरू हो गया। एक बात बताओ यार, तुमने इतनी जल्दी शादी क्यों कर ली? अभी हम में से किसी की नहीं हुई।
ابھی ہم میں سے کسی کی نہیں ہوئی ہے، راہل نے بخت خان سے پوچھا۔ بالکل، ہم میں سے کسی کی نہیں ہوئی ہے اور اس کی تو ہوگی بھی نہیں۔ اشرف نے راہل کی طرف اشارہ کیا۔ کیوں نہیں ہوگی؟ بخت خان نے ہنس کر پوچھا۔ بھیا مانگلک ہیں، ان کی شادی پیٹ سے ہوگی۔ اشرف نے ہنس کر کہا، جی نہیں، میں مانگلک نہیں ہوں، بس کسی بھی لڑکی کے ساتھ میرے گن نہیں مل رہے۔ راہل جلدی سے بولا، اور ملیں گے بھی نہیں، کیونکہ گن کے ملنے کے لیے گن ہونے بھی چاہیے، جو کہ تم میں نہیں ہے۔ اشرف مسلسل اسے چھیڑ رہا تھا اور وہ تینوں ان دونوں کی نوک جھونک پر ہنس رہے تھے۔ ویٹر آیا تو بخت خان نے سب کی پسند کا کھانا آرڈر کر دیا۔ ایکسکیوز می، بخت ان سے کچھ کہہ رہا تھا جب اسے اپنے پیچھے نسوانی آواز سنائی دی۔ چاروں لڑکوں نے ایک ساتھ بخت کے پیچھے دیکھا۔ بخت نے پہلے ان چاروں کو پھر پلٹ کر اپنے پیچھے دیکھا۔ اس کے پیچھے ایک بے حد خوبصورت لڑکی کھڑی تھی۔ یس، بخت خان اپنی کرسی سے اٹھ کر بولا۔ مائی نیم از کیتھرین۔ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے اپنا تعارف کرایا۔ بخت خان نہ سمجھی کے انداز میں پہلے اس کے چہرے کو پھر اس کے ہاتھ کو دیکھنے لگا اور وہ چاروں بخت خان کو دیکھ رہے تھے۔ سوری، میں نے آپ کو پہچانا نہیں، بخت خان نے خالص انگلش میں کہا۔ آپ مجھے پہچان کیسے سکتے ہیں؟ ہم پہلی بار مل رہے ہیں۔ وہ لڑکی خوبصورت مسکراہٹ ہونٹوں پر سجا کر بولی۔ اب ان چاروں کی نظر اس لڑکی پر تھی جس کی نظریں بخت خان پر ٹکی ہوئی تھیں۔ آپ کو مجھ سے کیا کام ہے؟ بخت خان نے کچھ الجھ کر پوچھا۔ وہ اگر اپنی یونیفارم میں ہوتا تو اسے سمجھ میں بھی آتا کہ ہو سکتا ہے کسی کو اس کی مدد چاہیے ہو، لیکن یہاں تو وہ بنا یونیفارم کے تھا۔ کیا مجھے آپ کا نمبر مل سکتا ہے؟ اس لڑکی نے فوراً سے پیشتر پوچھا۔ کیا؟ بخت خان نے حیران ہو کر کہا۔ I said can I get your number؟ وہ لڑکی دوبارہ بولی۔ کیوں؟ بخت خان کی حیرت حد سے سوا ہوئی، جبکہ اس کے چاروں دوست دلچسپی سے اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ کیونکہ آپ مجھے بہت اچھے لگے ہیں، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتی ہوں، وہ لڑکی بے جھجک بولی۔ اس لڑکی کی بات پر وہ چاروں کھی کر کے ہنسنے لگے۔ ان کے ہنسنے پر بخت کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ سوری، I am married۔ بخت خان نے سنجیدگی سے کہا۔ اس کے کہنے پر لڑکی کا چہرہ اتر گیا۔ جھوٹ بول رہے ہیں آپ؟ وہ لڑکی بولی۔ نہیں، بخت خان نے جواب دیا۔ آپ کی ویڈنگ رنگ کہاں ہے؟ اس کے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں دیکھتے ہوئے اس لڑکی نے پوچھا۔ بخت خان نے گہرا سانس لیا اور خود کو کچھ الٹا سیدھا کہنے سے باز رکھا۔ آپ میرا قیمتی وقت ضائع کر رہی ہیں مس، بڑے تحمل سے اس نے کہا۔ مجھے صرف آپ کا نمبر چاہیے، وہ لڑکی ڈھیٹ بنی بولی۔ اگر آپ کو چاہیے تو میں اپنی وائف کا نمبر دے سکتا ہوں، بخت خان نے سینے پر ہاتھ باندھ کر کہا۔ وہ لڑکی نو لفٹ کا بورڈ دیکھ کر منہ بناتی وہاں سے چلی گئی۔ نمبر ملا؟ ٹیبل پر پہنچتے باقی لڑکیوں نے پوچھا۔ ہی از میرڈ، اس لڑکی نے افسوس سے کہا، اور ایسا ہی افسوس ان باقی چاروں کو بھی ہوا۔ یار، تم نے نمبر کیوں نہیں دیا؟ مجھ سے کوئی لڑکی نمبر مانگتی تو میں فٹاک سے دے دیتا، اس کے دوست انکت نے کہا تو بخت نے اس کی طرف دیکھا، پھر سنجیدگی سے بولا۔ میں اپنی بیوی کے لیے بہت وفادار ہوں،
میں جب گھر سے نکلتا ہوں تو میری بیوی کا یقین، اس کا اعتماد، اس کی محبت میرے ساتھ ہوتی ہے، اور یہ چیزیں میری طاقت ہے جو مجھے بھٹکنے نہیں دیتی۔ اس کا ایک ایک لفظ محبت میں ڈوبا ہوا تھا۔ ویٹر ان کا آرڈر لے کر آیا تو وہ خاموش ہو گیا۔ بہت محبت کرتے ہو بھابھی سے؟ اشرف نے پوچھا۔ اس کے پوچھنے پر بخت خان مبہم سا مسکرایا۔ محبت؟ عقیدت ہے مجھے اس سے، وہ میری زندگی کا عنوان ہے، میرا قیمتی اثاثہ، بخت خان نے کہا۔ وہ چاروں بڑی غور سے اسے دیکھ رہے تھے۔ اپنی بیوی کا ذکر کرتے ہوئے اس کا چہرہ چمک رہا تھا۔ بھابھی بہت خاص ہے؟ راہل نے پوچھا۔ سوال بڑا سادہ انداز میں پوچھا گیا تھا۔ اس کے پوچھنے پر بخت خان نے سر جھکایا، انگلیوں سے گلاس کے کنارے کو آہستہ آہستہ چھوا جیسے لفظوں کو ترتیب دے رہا ہو۔ پھر اس نے نگاہیں اٹھائیں۔ آنکھوں میں عجیب سی گہرائی تھی۔ بہت خاص ہے۔ وہ صرف ایک انسان نہیں ہے، وہ میرے اندر بسنے والی ایک کیفیت ہے۔ وہ ایسی ہے جیسے دل کی کسی گہری اندھیری جگہ میں اچانک روشنی اتر آئے، بغیر شور کیے، بغیر اجازت مانگے، بس آہستہ سے سب کچھ بدل جائے۔ اس کی آواز میں اب ایک عجیب سی نرمی گھل گئی تھی۔ میں نے زندگی میں بہت کچھ دیکھا، سیکھا، مگر خود کو کبھی مکمل محسوس نہیں کیا۔ پھر وہ آئی اور یوں لگا جیسے میری ادھوری سانسوں کو کوئی پورا کر گیا ہو۔ وہ تھوڑا سا مسکرایا۔ وہ مسکراہٹ بھیگے ہوئے لفظوں جیسی تھی۔ جنان کی خوبصورتی، وہ تو بس ایک عکس ہے، اصل حسن تو اس کے اندر ہے، اس کی سادگی، اس کا خلوص، اس کا وہ انداز جس میں وہ میری تھکن کو محسوس کر لیتی ہے، میری خاموشی کو سن لیتی ہے۔ ایک لمحے کے لیے اس نے آنکھیں بند کی، جیسے کوئی یاد سینے سے لگا لی ہو۔ وہ میرے ساتھ ہو تو مجھے لگتا ہے وقت تھم سا گیا ہو۔ وہ مجھے ویسے ہی قبول کرتی جیسا میں ہوں، اور شاید یہی محبت کی سب سے سچی شکل ہے۔ اپنی بات کہہ کر بخت خان نے ان چاروں کو دیکھا۔ وہ چاروں ایک ٹکے سے دیکھ رہے تھے۔ یار، یقین نہیں آ رہا کہ تم وہی بخت خان ہو جو کسی لڑکی کو خاطر میں نہیں لاتا تھا، اب کیسے ایک لڑکی کی تعریف میں پل باندھ رہے ہو؟ انکت نے حیران ہو کر کہا۔ خود کو درست کرو انکت، لڑکی نہیں بیوی۔ بخت خان نے اشارت کی انگلی اٹھا کر کہا۔ ہاں ہاں بھائی، آپ کی بیوی اور ہم چاروں کی بھابھی، انکت نے ہنس کر کہا۔ پھر وہ پانچوں ڈنر کرنے لگے۔ ڈنر کر کے انہوں نے ڈیزرٹ کھایا، اس کے بعد کافی پی۔ ویٹر بل لے کر آئے تو بخت خان نے بل پے کیا۔ یار، ایک دن تو ہمارے ساتھ گھومنے چلو۔ پھر ہم تو چلے جائیں گے، پارکنگ میں آتے ہوئے مبشر بولا۔ نہیں یار، اب بہت مشکل ہے، بخت نے کہا۔ ٹھیک ہے تو تمہارا کشمیر ہم اکیلے ہی گھوم لیں گے، اشرف نے ہنس کر کہا۔ ٹھیک ہے، گھوم لینا، بخت خان نے کہا اور ان سب کے گلے مل کر وہاں سے نکل گیا۔ وہ لوگ ایک ساتھ ایک ہی گاڑی میں آئے تھے۔ بخت کے جانے کے بعد وہ لوگ بھی ریسٹورنٹ سے نکل گئے۔ کتنی محبت کرتے وہ اس سے۔ وہ سنسان سڑکوں پر تیز گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا جب اسے اپنے دل کی آواز سنائی دی۔ بہت۔ اس کے لب ہولے سے ہلے۔ کیا کر سکتے ہو اس کے لیے اور کیا نہیں کر سکتے؟ اس کے دل نے پوچھا۔ میں اسے توڑ نہیں سکتا، اسے چھوڑ نہیں سکتا،
वो लड़ती झगड़ती मुझ पर हुक्मरानी करती अच्छी लगती है, मैं इसे कैद नहीं कर सकता। इसकी मुस्कुराहट, इसके चेहरे की शादाबी मान नहीं कर सकता। वो मेरे दिल में बसने वाली तमाम मोहब्बतों, तमाम जज्बातों की इकलौती वारिस है। इसने अपने दिल को जवाब दिया और दिल जैसे इसके जवाब पर खुश हो गया। मैंने तुमसे नफरत से मोहब्बत का सफ़र तय किया है जनान। कोई मेरी मोहब्बत की गहराई नहीं माप सकता। खुद से कहते इसने एक्सीलेटर पर पैर का दबाव बढ़ाकर गाड़ी और तेज कर दी। वो घर पहुंचे तो रात के करीब 12 बज रहे थे। चाबी से बेडरूम का लॉक खोलकर वो कमरे में आया तो नज़र सीधी जनान पर पड़ी। वो तकिया सीने में बीचे बेखबर सो रही थी। कैनोपी में जलती पीली रोशनी इसके नाजुक वजूद पर पड़ रही थी। वक्त वक्त नहीं होता था तो ये लाइट जलाकर सोती थी। वो आगे बढ़ा और कैनोपी की लाइट बंद करके दूसरा नाइट लैंप ऑन किया। फिर चेंज करने ड्रेसिंग रूम में चला गया। चेंज करके वो आकर इसके पहलू में लेट गया। वो अब भी इसी तरह तकिया सीने में पीछे सो रही थी। वक्त इसे इस तरह देखकर मुस्कुराया। रास्ता से इसके हाथ को हटाकर तकिया इसके सीने से हटाया और इसके चेहरे और गर्दन पर चिपके इसके बालों का आहिस्ता से पीछे किया। वो नींद में हल्का सा कसमस आई लेकिन जागी नहीं। वक्त के होठों पर मुस्कुराहट गहरी हुई। इसने अपना दायां हाथ आहिस्ता से इसके गाल पर जमाया। वक्त खान के वाज़े लम्स पर जनान ने नींद से डूबी आंखें खोल कर इसकी तरफ मुस्कुराई और इसकी तरफ खिसक कर इसके सीने से लगकर फिर दोबारा गहराई से आंखें बंद कर ली। वक्त खान ने अपना चेहरा झुकाया और इसके माथे पर बोसा देकर इसे अपनी बाहों में समेट कर खुद भी आंखें बंद कर गया। अली, क्या हुआ? आप परेशान हैं? इसका वॉलेट, फ़ोन और गाड़ी की चाबी लेकर इसके पास आकर युसरा ने पूछा। अली, जो अपनी शर्ट के कफलिंग्स लगा रहा था, युसरा के पूछने पर चौंक कर इसकी तरफ देखा। वो कैसे चंद दिनों में इसको जानने लगी थी। नहीं, इसने कहा। अच्छा, मुझे लग रहा है जैसे आप परेशान हैं, वो सादगी से बोली। कुछ लम्हे अली बिना बल के झपकाए इसके चेहरे को देखता रहा। नहीं, कोई परेशानी नहीं है, इसने मुस्कुरा कर कहा और फिर इसके हाथ से अपना सामान लेकर पॉकेट में रखा और इसे खुदा हाफिज कहता कमरे से निकल गया। इसके जाने के बाद दूसरा कमरा समेटने लगी। इसके जहन में रात के वाक़ये का शायबा तक नहीं था। लाइल्मी भी कितनी बड़ी नेमत होती है, इसे किसी चीज़ कल्ब नहीं था, इसीलिए वो पुरसुकून थी। अगर होता तो अब तक टूट फूट चुकी होती। वो अपनी धुन में मगन अपने कमरे को समेट रही थी। इधर अली बुरी तरह उलझा हुआ था। रात भी बड़ी मुश्किल से इसे नींद आई थी। फैक्ट्री आकर सबसे पहले इसने प्रोडक्शन एरिया का विज़िट किया। इसके बाद अपने कैबिन में आकर बैठ गया। कुछ देर वो रिवॉल्विंग चेयर की पुश्त से टेक लगाए बैठा रहा। फिर अपना फ़ोन निकालकर जन्नत को मैसेज किया। 12 बजे। मैसेज लिखकर इसने फ़ोन बंद करके टेबल पर रख दिया। दिल अजीब उलझन और बेचैनी का शिकार था। दिमाग जब बहुत सोचने के साथ मफलूज हो गया तो इसने जेब से सिगरेट और लाइटर निकाला और सिगरेट सुलगाकर अपने होठों में दबा ली। वहीं बैठे बैठे इसने 2-3 सिगरेट फूंक डाली और बेचैनी से वक्त गुजरने का इंतज़ार करने लगा। उधर जन्नत जब अपनी एक क्लास लेकर स्टाफ रूम में आई और अपना फ़ोन चेक किया तो अली का मैसेज देखकर हैरान हो गई। इसे तो लगा शायद अली ऐसे ही कह रहा है। इसने स्टाफ रूम में लगी वॉल क्लॉक में टाइम देखा। 10:30 बज रहे थे। इसके स्कूल की छुट्टी 2 बजे होती थी और अली को 12 बजे मिलना था।
اس کا مطلب تھا اسے اسکول سے 2 گھنٹے پہلے نکلنا ہوگا۔ اس نے فون ہینڈ بیگ میں رکھا اور وہیں کرسی سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی۔ اگلی کلاس کے بعد وہ پرنسپل کے پاس آئی اور ایمرجنسی کا کہہ کر چھٹی لے کر اسکول سے نکل گئی۔ وہیں علی بھی اپنی فیکٹری سے نکل گیا تھا۔ علی چونکہ اپنی گاڑی سے تھا اس لیے وہ پہلے پہنچ گیا تھا۔ وہیں جنت ٹیکسی لے کر وہاں پہنچی تھی۔ وہ پارک کے اندر آئی تو علی کو اسی مخصوص جگہ پر بیٹھے دیکھا جہاں وہ دونوں بیٹھتے تھے۔ جنت کو اس کی چوڑی پشت نظر آئی تھی۔ اتنے دن بعد اسے دیکھ کر اس کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ وہ یوں چھوٹے چھوٹے قدم لے کر آگے بڑھ گئی۔ جیسے جیسے وہ آگے بڑھ رہی تھی ویسے ویسے اس کی آنکھوں کے سامنے دھندلاہٹ چھا رہی تھی۔ کسی کی آہٹ پر علی نے پلٹ کر دیکھا، سامنے جنت تھی۔ اسے دیکھ کر وہ اپنی جگہ سے اٹھا۔ جنت آنسو صاف کرتی چلتی ہوئی اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ کچھ لمحے دونوں بنا کچھ کہے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ کیوں بلایا آپ نے مجھے یہاں؟ تھوڑی دیر بعد جنت نے پوچھا۔ اس کے سوال پر علی نے گہرا سانس لیا اور اپنی پینٹ کی جیب سے وہ کاغذ نکال کر اس کے سامنے کیا۔ جنت نے پہلے علی کو پھر اس کے ہاتھ میں موجود کاغذ کو دیکھا۔ اسے یہ پہچاننے میں لمحہ بھر نہیں لگا کہ یہ وہی کاغذ ہے جو اس نے اینولپ میں رکھا تھا۔ کیا؟ اس نے بڑی سکون سے پوچھا۔ یہ کیا ہے؟ علی نے پوچھا۔ کاغذ، سکون سے جواب آیا۔ وہ تو مجھے بھی پتا ہے، لیکن یہ کیا ہے؟ اس نے کاغذ کھول کر اس پر لکھی تحریر اس کے آنکھوں کے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ یہ لکھی تحریر اس کی آنکھوں کے سامنے کرتے ہوئے کہا۔ ایک شعر ہے۔ جنت نے اس کاغذ پر سے نظر ہٹا کر علی کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ کیوں کیا تم نے یہ؟ علی نے پوچھا۔ کیوں کیا تھا آپ نے وہ؟ جنت کا اشارہ علی کے لیٹر کی طرف تھا۔ میں نے اس لیٹر میں تم سے معافی مانگی تھی، علی نے جیسے سے جتایا۔ میں نے اس کاغذ میں اپنے دل کی بات لکھ دی، جنت نے دو بدو جواب دیا۔ جنت تم نے یہ جان بوجھ کر کیا ہے، علی افسوس سے بولا۔ آپ کو لگتا ہے؟ جنت نے پوچھتے ہوئے اس کی آواز بھرا گئی۔ تم نے یہ جان بوجھ کر ہی کیا ہے جنت، تمہیں پتا تھا یہ سارے تحفے یسریٰ کے پاس جائیں گے، اس لیے تم نے یہ کیا، علی نے کاغذ اپنی مٹھی میں مروڑتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر جنت مسکرانے لگی۔ اس کے اس طرح مسکرانے پر علی نے اور افسوس سے اسے دیکھا۔ میرا لکھا ہوا ایک شعر آپ کی بیوی کو پریشان کر سکتا ہے، آپ نے سوچا آپ کا لکھا ہوا لیٹر مجھے کتنا پریشان کر سکتا ہے؟ جنت نے ایک قدم آگے بڑھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے فائق سے وہ لیٹر تمہارے اسکول میں پوسٹ کرنے کے لیے کہا تھا، وہ اتفاقاً تم اسے باہر مل گئیں، اس لیے اس نے تمہیں وہیں دے دیا، علی نے کہا۔ میں آپ کے لیٹر کو پڑھ کر پھاڑ چکی ہوں، بہتر ہوتا آپ بھی اسے پڑھ کر پھاڑ دیتے، جنت نے اس کی مٹھی میں دبے کاغذ کی طرف اشارہ کر کے کہا۔ اگر تم یہ مجھے بھیجتی تو میں یہی کرتا، لیکن یہ بات ہے کہ تم نے یہ جان بوجھ کر میری بیوی کو بھیجا ہے، اور تمہاری لکھی یہ تحریر پڑھ کر میری بیوی پریشان ہو گئی ہے، علی کے میری بیوی کہنے پر جنت نے تکلیف سے اسے دیکھا۔ بہت تکلیف ہو رہی ہے بیوی کے لیے؟ زخمی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجا کر جنت نے پوچھا۔ اس کے پوچھنے پر علی کچھ لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر اپنا رخ دائیں طرف موڑ گیا۔ جواب نہیں دیا آپ نے میری بات کا، جنت نے کہا۔ علی نے اس کی طرف دیکھا اور کچھ لمحے خاموش رہا۔ دیکھو جنت، جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب ہم دونوں کو آگے بڑھنا چاہیے، اب ہماری زندگیاں پہلے جیسی نہیں رہی ہیں۔ کچھ توقف کے بعد علی بولا۔ آگے بڑھنا چاہیے؟ کہاں بڑھوں آگے؟ میرے سارے راستے، میری ساری منزلیں تو آپ تک جاتی تھی، اب کیسے آگے بڑھوں؟ وہ تڑپ کر بولی۔
आंखों में आंसुओं का एक रेला उमड़ कर आया। इसकी बात पर अली सर झुका गया। कुछ लम्हे जन्नत भीगी आंखों से इसके झुके सर को देखती रही, फिर इसके करीब आकर इसके दोनों हाथ थाम लिए। अली ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। ये पहली बार था जब जन्नत ने इसे छुआ था। कुछ लम्हे अली बेयकीनी से इसे देखता रहा, फिर इसके हाथ से अपना हाथ छुड़ा लिया। ये क्या कर रही हो जन्नत? अली ने 2 कदम पीछे लेकर पूछा। मैं आपके बगैर नहीं रह सकती अली, मुझसे रहा ही नहीं जा रहा। मैं मर रही हूँ, मैं पल पल मर रही हूँ। क्यों किया आपने मेरे साथ ये? क्यों मुझे बीच राह में छोड़ दिया? मेरा कसूर क्या था? किस जुर्म की सज़ा है? किस जुर्म की सज़ा दी है आपने मुझे? मोहब्बत करने की, आप पर एतबार करने की। वो फिर से इसके करीब आकर अब की बार इसके कोट को अपनी मुट्ठियों में जकड़ कर इसे झिंझोड़ते हुए बोली। अली साकित सा इसे देखता रहा, फिर इसकी कलाई को थाम कर अपने कोट से इसके हाथ हटाए। होश करो जन्नत, ये क्या कर रही हो तुम? अली झिड़क कर बोला। आपने मुझे होश में रहने दिया है? वो थोड़ा तेज आवाज़ में बोली। अली हैरत से इसे देख रहा था। इससे पहले कभी भी इसने जन्नत को इस तरह नहीं देखा था। आज तक इसकी ऊँची आवाज़ नहीं सुनी थी। क्या किया मैंने? हाँ, कौन से कसूर है जो तुम मेरे खाते में डाल रही हो? मुझे एक बात बताओ, मैंने कितनी बार तुमसे कहा था कि हम दोनों के बारे में अपने घर पर बात करो, लेकिन तुम हर बार मना कर देती थी क्योंकि तुम्हें अपने भाइयों से डर लगता था। तुम मुझसे वक्त मांगती रही, मैं तुम्हें वक्त देता रहा। मैंने अपने घर में हम दोनों के बारे में बताने के लिए कहा, तुमने मुझे इस चीज़ से रोक दिया। मैंने तुमसे कितनी बार कहा कि मैं अपने घर वालों को तुम्हारे घर प्रपोज़ल लेकर भेज दूंगा, लेकिन तुमने ये कहकर कि तुम्हारे घर में प्रॉब्लम चल रही है, मैं कुछ दिन इंतज़ार कर लूँ। मैं तब भी खामोश रहा। मैंने हर बार तुम्हारी बात को तरजीह दी। जो तुमने कहा मैंने वो किया। कुछ दिन के लिए तुमसे दूर हुआ था, लेकिन फिर पलट कर तुम्हारे पास ही आ गया था ना? क्योंकि तुम्हें नहीं छोड़ सकता था, अली ने कहा। कहते हुए उसकी सांस फूल रही थी। छोड़ नहीं सकते थे तो फिर क्यों छोड़ दिया? क्यों मुझसे दूर हो गए? क्यों किसी और को अपना हमसफ़र बना लिया? वो तड़प कर बोली। मैं मजबूर था, अली ने कहा। झूठ, मर्द कभी मजबूर नहीं होता। जन्नत जारहाना अंदाज कहाँ लिखा गया? जारहाना अंदाज में बोली। होता है, मर्द भी मजबूर होता है, अली ने ठंडे ठाठ लहजे में कहा। जन्नत इसे देखते देखते बेबसी से रोने लगी। प्लीज़ जन्नत, रो मत। मैं तुम्हें यहाँ रुलाने नहीं आया हूँ, मैं यहाँ तुमसे सिर्फ एक बात करने आया हूँ। प्लीज़ आगे बढ़ जाओ, हम दोनों के लिए यही बेहतर है। मैं भी चाहता हूँ कि तुम अपनी ज़िंदगी में खुश रहो, अली ने तहम्मुल से कहा। नहीं रह सकती, मैं नहीं रह सकती, मैं आपके बगैर खुश कभी नहीं रह सकती। मुझे तो आपके साथ खुश रहना था, आपके साथ अपना घर बनाना था, आपके साथ खेमे लगाने थे। मेरे सारे ख्वाब, सारी आरज़ुएं ख़त्म हो गई। मैं अब कभी खुश नहीं रह सकती। वो दोनों हाथों में अपना चेहरा छुपाकर रोते हुए बोली। अली अफसोस से इसे देखता रहा। इसकी आंखें भी नम हो गई थी। कुछ देर दोनों यूं ही खामोश खड़े रहे। अली अफसोस से इसे देखता रहा और वो सर झुकाए रोती रही। अली, आप मुझसे शादी कर लें। लेकिन जन्नत की अगली बार इस खामोशी में जैसे बम बनकर गिरी। अली ने हैरत और बेयकीनी से उसे देखा। हाँ अली, आप मुझसे शादी कर लें। वो उसके करीब आकर उसके कोट को अपने नाजुक मुट्ठियों में भींच कर बोली। ये क्या कह रही हो तुम? अली इसका हाथ झटक कर पीछे होता हुआ बोला।
میں صحیح کہہ رہی ہوں، آپ مجھ سے شادی کر لیں۔ میں آپ سے یسرا کو چھوڑنے کی بات نہیں کر رہی ہوں، آپ اسے بھی اپنے ساتھ رکھیے گا، لیکن مجھے بھی اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ آپ کو پتہ ہے میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، وہ علی کے پاس آ کر بولی۔ جنت کی بات پر علی کی نظروں میں یسرا کا معصوم چہرہ گھوم گیا۔ تم پاگل ہو گئی ہو جنت، علی نے دبے دبے لفظوں میں غرا کر کہا۔ ہاں پاگل ہو گئی ہوں، سب نے مل کر مجھے پاگل کر دیا ہے اور ان سب میں آپ بھی شامل ہیں۔ پلیز آپ مجھ پر رحم کریں، میں آپ کو معاف کر دوں گی، میں یسرا کو بھی اپنا لوں گی، بس آپ مجھے اپنی زندگی میں جگہ دے دیں پلیز، اس کی منت کرنے لگی۔ خود کو سنبھالو جنت، یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ علی اس کی ہذیانی کیفیت دیکھ کر بولا۔ آپ سمجھ کیوں نہیں رہے ہیں؟ وہ تڑپ کر بولی۔ میں سب سمجھ رہا ہوں لیکن تم نہیں سمجھ رہی، ہمارے درمیان جو تھا وہ ہمارا ماضی تھا، اور ماضی کو جتنی جلدی دفن کر دیا جائے اتنا اچھا ہوتا ہے۔ علی تحمل سے اسے سمجھا رہا تھا۔ نہیں ہو سکتا، مجھ سے میرا ماضی دفن نہیں ہو سکتا، میں کیسے اپنی محبت کو اپنے ہاتھوں دفن کر دوں؟ وہ لگ بھگ چیخ کر بولی۔ جنت، اس کے اس طرح چیخنے پر علی نے تنبیہ انداز میں اسے ٹوکا۔ وہ چپ ہو گئی، پھر پیاسی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ شادی کر لیں علی پلیز، میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کبھی آپ کے اور یسرا کے لیے پریشانی کا سبب نہیں بنوں گی، بس مجھے اپنا نام دے دیں، اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ وہ گڑ گڑانے لگی۔ جب جنت اسے شادی کے لیے کہہ رہی تھی تب علی کو اپنے دل کی دھڑکن رکتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ یسرا کا چہرہ نظروں میں گھوم رہا تھا۔ یہ ناممکن ہے جنت، لیکن میں تمہارے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک تمہیں ایسا ہمسفر دے جو تم سے محبت کرے اور صرف تم سے ہی کرے۔ علی نے کہا۔ آپ بھی تو صرف مجھ سے محبت کرتے ہیں، آپ یسرا سے محبت تو نہیں کرتے، پھر وہ ہمسفر آپ کیوں نہیں؟ جنت نے کہا تو علی کے دل کو دھچکا سا لگا۔ ایک دم اسے یسرا کا اظہار محبت یاد آ گیا، اس کا خیال کرنا، اس کی چھوٹی چھوٹی پیاری پیاری باتیں کرنا، اس کا امید بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھنا۔ ویسے محبت کرتا ہوں یا نہیں یہ دوسری بات ہے، لیکن میں اس کی جگہ کسی اور کو نہیں دے سکتا، وہ میری بیوی ہے اور ہمیشہ وہی میری بیوی رہے گی۔ علی نے بڑے سکون سے جواب دیا، اور اس کا یہ سکون جنت کو بے سکون کر گیا۔ آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں علی؟ وہ اس کے بازو کو تھام کر جھنجھوڑتے ہوئے بولی۔ پلیز جنت، مت کرو یہ سب کر کے تم میرے ساتھ ساتھ اپنی زندگی بھی خراب کر لو گی۔ میں یہاں تم سے یہ سب سننے نہیں آیا ہوں، میں یہاں تم سے یہ کہنے آیا ہوں پلیز موو آن۔ آئی نو کہ یہ مشکل ہوگا لیکن ناممکن نہیں ہو سکتا، ماضی میں الجھ کر کچھ نہیں ملے گا، پلیز آگے بڑھو، زندگی بہت بڑی ہے اور میری دعا ہے اللہ پاک تمہاری زندگی خوشیوں سے بھر دے۔ علی نے اپنے بازو سے اس کا ہاتھ کو ہٹا کر کہا۔ میری خوشی آپ کے ساتھ ہے، وہ بے بس ہو کر بولی۔ نہیں، تمہاری خوشی میرے ساتھ نہیں ہے، تمہاری خوشی اس کے ساتھ ہوگی جو تمہارا ہمسفر ہوگا۔ علی نے بڑے تحمل سے اسے سمجھایا۔ تو وہ ہمسفر آپ کیوں نہیں؟ وہ تڑک کر بولی۔ جنت، علی نے پھر سے تنبیہ انداز میں ٹوکا۔ وہ سہم کر چپ ہو گئی۔ علی کچھ لمحے سے دیکھتا رہا، پھر گہرا سانس بھر کر بولا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے نہیں بنے تھے، بنے ہوتے تو آج حالات مختلف ہوتے، اور اس چیز کو اللہ کی رضا مان کر ہمیں آگے بڑھ جانا چاہیے۔ میں ابھی یسرا سے محبت نہیں کرتا، لیکن یقین کرو میں اسے کوئی تکلیف بھی نہیں دے سکتا، وہ بہت معصوم ہے، بہت پیاری، جب بھی وہ میری وجہ سے ہرٹ ہوتی ہے تو میرا دل اور ضمیر ملامت کرتا ہے، اور تمہاری بات مان کر میں اسے کوئی
तकलीफ़ नहीं दे सकता। कोई दुःख तो कोई तकलीफ़ नहीं दे सकता। ये इसके साथ नाइंसाफ़ी होगी। मैं इसके साथ ये नाइंसाफ़ी नहीं कर सकता। अली ने कहा, मेरे साथ नाइंसाफ़ी कर दी। जन्नत दर्द से बोली, सुकून से जाकर गुजरे हुए वक्तों को सोचना, फिर बताना कि मैंने नाइंसाफ़ी की थी या अनजाने में तुमसे नाइंसाफ़ी हुई थी। मैं जा रहा हूँ इस उम्मीद के साथ कि आज के बाद तुम मेरी ज़िंदगी में दखल नहीं दोगी और ना ही मैं तुम्हारी ज़िंदगी में। तुम मेरा गुज़रा हुआ कल थी। मुझे अपने गुज़रे हुए कल पर कोई पशेमानी नहीं है, क्योंकि मेरी ज़िंदगी में एक बहुत अच्छी लड़की थी जिसके अच्छे की दुआ मैं आज भी करता हूँ। इसने अपने हाथ में पकड़े कागज़ को फाड़कर वहीं फेंका और इसके साइड से होकर गुजर गया। जन्नत वहीं खड़ी रह गई। जन्नत घर आकर अपने कमरे में बंद हो गई और अली बेमकसद सड़कों पर गाड़ियाँ चला रहा था। फिर थक हार कर एक जगह गाड़ी रोककर घंटों वहाँ गाड़ी में बैठा सिगरेट पर सिगरेट फूंकता रहा। इसने एक औरत की इज्जत के लिए दूसरी औरत से अपना रिश्ते को ख़त्म किया था। अब इसी औरत को अपनी ज़िंदगी में शामिल करके वो पहली औरत को तकलीफ़ दे, ये तो नामुमकिन था। ठीक है, वो अभी दूसरे के साथ पूरी तरह एडजस्ट नहीं कर पाया, लेकिन उसको इतने बड़े दर्द से दो चार करना इसके बस की बात नहीं थी। रह रहकर इसके कानों में जन्नत की आवाज़ गूंज रही थी और आंखों के सामने दूसरा का चेहरा किसी फिल्म की स्क्रीन की तरह चल रहा था। इस कली को देखकर मुस्कुराना, मोहब्बत पाश नज़रों से इसे देखना, इसकी छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखना, जो वो कह दे इसे पत्थर की लकीर मान लेना। अली का दिमाग इतना मफलूज हो गया था कि आखिर में वो अपना सर स्टीयरिंग पर रखकर रो पड़ा। वो जितना रो रहा था दिल उतना दुख रहा था। या अल्लाह मुझे सुकून दे दे। रोते हुए वो अल्लाह से सुकून तलब कर रहा था। बहुत रोने के बाद इसने सीट की पुश्त से टेक लगा ली। फिर ना जाने कितनी ही देर वो यूं ही बैठा रहा। रात के साए गहरे होते गए। जब अंधेरा गहरा हुआ तो इसे घर जाने का ख्याल आया। इसने अपने आप को जैसे तैसे संभाला और गाड़ी स्टार्ट करके घर के रास्तों पर डाल दी। जब वो घर पहुंचा तो रात के 10:30 बज रहे थे। वो कई बार काम में फंस कर लेट आता था, इसीलिए कोई भी इसके अभी तक न आने पर परेशान नहीं हुआ, लेकिन यूसरा परेशान हो गई थी क्योंकि इसने कई बार अली को कॉल मिलाया था। बेल जा रही थी लेकिन वो फ़ोन नहीं उठा रहा था। इसने रोते हुए जब रुबैसा बेगम से कहा तो वो अली के लिए इसकी इतनी फ़िक्र पर मुस्कुरा दी। बेटा, कई बार फैक्ट्री में काम ज़्यादा होता है, इसलिए वो लेट हो जाता है। फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे हैं? इसने बच्चों की तरह हिचकी लेते हुए पूछा था। फ़ोन भी कई बार अपने कैबिन में छोड़ जाता है। हम तो आदी हो गए हैं इसके इस रवैये के, लेकिन अब हम इसे समझाएंगे, बल्कि तुम्हारे बाबा से डांट पड़वाऊंगी। इन्होंने इसके आंसुओं को साफ करते हुए प्यार से कहा और इसे इसके कमरे में भेज दिया। वो कमरे में आ तो गई थी, लेकिन मुसलसल बेचैनी का शिकार रही। वो कुर्सी पर बैठे इसका इंतज़ार कर रही थी। जब कमरे का दरवाज़ा खोलकर वो अंदर दाखिल हुआ, इसे देखकर यूसरा की जान में जान आई और आंखों में आंसुओं का रेला। वो उठकर खड़ी हो गई, लेकिन इतनी हिम्मत नहीं थी कि इसके पास जाकर ऐसे पूछ सके कि वो इतना लेट क्यों आया है। अली ने अपना कोट उतारकर साइड में रखा और टाई की नोट ढीली करता इसकी तरफ बढ़ा, लेकिन इसकी हालत देखकर अली के आगे बढ़ते कदम रुक गए। यूसरा की भूरी आंखें आंसुओं से लबालब भरी थीं, चेहरा भी आंसुओं से पूरी तरह तर था। इसकी ये हालत देखकर अली के दिल को कुछ हुआ। वो जल्दी से आगे बढ़ा और इसका चेहरा अपने हाथों के प्यालों में ले लिया। क्या हुआ? इसने परेशानी से पूछा। यूसरा ने कोई जवाब नहीं दिया, डुबडुबाई नज़रों से इसे देखती रही। फिर अगले लम्हे इसके सीने से लग गई। कहाँ रह गए थे आप? आपको पता है,
میں کتنا پریشان ہو گئی تھی، آپ کو میرا بالکل خیال نہیں، میری بالکل فکر نہیں۔ وہ بے تحاشا روتے ہوئے اٹک اٹک کر اس سے شکایت کر رہی تھی اور علی دم ساتھ اس کی شکایت سن رہا تھا۔ جا رہی ہے نیکسٹ ایپیسوڈ یہیں سے سٹارٹ ہوگی، اور نیکسٹ ایپیسوڈ میں علی اور یسریٰ کے خوبصورت سین ہوں گے، سب اچھا رسپانس دیں گے، فیوریٹ سین فیوریٹ ڈائلاگ لکھیں گے، ٹارگیٹ کو پورا کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، اپنا دھیان رکھیے گا، اپنوں کا دھیان رکھیے گا، اللہ حافظ۔